चुनाव के ठीक बाद सुप्रीम कोर्ट के फैसले ने आदेश ने मोदी 3.0 सरकार की धज्जियां उड़ा के रख 2024 लोकसभा चुनाव के नतीजे आने के बाद इतना तो साफ हो गया कि सरकार के पास वो मेजॉरिटी नहीं है जिससे वो अब कह सकते हैं कि लोकतंत्र को पूरी तरह से तोड़ मरोड़ सके, लॉ को तोड़ मरोड़ सके और कानून की धज्जियां उड़ाते हुए जो मर्जी वो कर सके। मिली जुली सरकार पर अब चंद्रचूड़ का हथौड़ा चला है। सुप्रीम कोर्ट सख्त रुख अपनाता हुआ नजर आया है। यूएपीए पर जहां सरकार कानून लाके इसे और कठोर बना दिया है, वहां सुप्रीम कोर्ट ने यूएपीए पर सरकार की कानून को ही बदल दिया है। एक तरफ जहां पीएमएलए केस में ईडी की गिरफ्तारी पर सुप्रीम कोर्ट ने कड़ा आदेश दिया है, भले ही उस आदेश का पालन कोई कर रहा है नहीं कर रहा है वो बात की बात है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को प्रोफेसर की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को प्रोफेसर की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बर के बरे अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बर के बहरहाल मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है और देश के बाहर के हालात से भी आप लोग बचा वाकिफ़ है। लेकिन ये आपका भाई देश की ही इतनी अच्छी ख़बरें आ रहे हैं तो सारी दुनिया की ख़बरें छोड़कर आप लोगों को वो ख़बरें दिखा रहा हूँ और सुना रहा हूँ विद प्रूफ के साथ, यानी सबूत के साथ, ताकि आप लोग गुमराही पर अमल ना करें, गुमराही की तरफ ना जाए। बहरहाल अभी देखा आपने सुप्रीम कोर्ट के सुप्रीमो चीफ जस्टिस सीजीआई चंद्रचूड़ के साथ इन्हों जब सरकार में थे, जब हुकूमत थी इनकी, इतने जलील किए चीफ जस्टिस को, एक खिलौने से के वैसा खेले इन्हों, जब चाहे जैसा चाहे इस्तेमाल करने की कोशिश करे, हर तरीक़े से ख़रीदने की कोशिश करे, धमकाए। जब वो आदमी डरा घबराया नहीं, ना अपने ज़मीर का सौदा करा, तो उसको गवर्नर के पास झूठी बदनामगी करके बचते रहे हर वो चीज़ से। और इनकी पावर में थे इन्हों और इनकी फुल मेजॉरिटी थी, इन्हों जैसा चाहे वैसा सुप्रीम कोर्ट को भी रुसवा भी करे, जलील भी करे। अब उसी का बदला लेते हुए सीजीआई चंद्रचूड़ ने गरम हथौड़ा इसलिए मारा क्योंकि इस वक्त सरकार लंगड़ी भी है, अंधी भी है, बहरी भी है, ना कुछ सुनाई दे रहा उसको, ना कुछ दिखाई दे रहा उसको, ना वो चल सकती है, चल भी नहीं सकती, बिल्कुल नहीं चल सकती। उसी का फ़ायदा उठाते हुए सीजीआई चंद्रचूड़ ने सबसे पहले यूए और यूपी को कैंसल करने की बात कही थी, जो कि इन्होंने एक क़ानून लागू किया था, क़ानून बनाया था जिससे सारे देशवासियों को मुश्किल थी। और वो क़ानून एक ऐसा क़ानून था जिसमें हर कोई, यानी कोई मज़हब नहीं बच रहा था उससे, ना मुसलमान, ना सिख, ना ईसाई, ना से कोई नहीं बच रहा था भाई। लेकिन अभी सीजीआई चंद्रचूड़ ने जिस तरीक़े से जो कारनामा अंजाम दिया, जो हालत की, वो काबिल तारीफ़ है। अब ना यूए रहेगा ना पीए रहेगा, ये कानून को कैंसल कर दिया सुप्रीम कोर्ट। अब इस वक्त सुप्रीम कोर्ट अपने उस पे है, पूरे उरूज पे है, और सीजीआई चंद्रचूड़ मैं समझता हूँ गिन गिन के हिसाब किताब चुकता करेंगे ये सरकार के साथ, क्योंकि इन्होंने जो कर दिखाया था आप लोगों को अच्छी तरह पता है। इन्हों खाली जलील नहीं करे थे, इन्हों बेइज्जत भी करे थे। सुप्रीम कोर्ट जैसी चीज़ को ये लोग अपना एक वो समझे हुए थे, खेल समझे हुए थे, खिलावड़ के वैसा इस्तेमाल करे वो लोग। अब
آپ سیدھے سیدھے کہہ دیے کہ جتنے ایجنسیز بنائے تھے انہوں، سمجھے، چاہے سی بی آئی ہو، چاہے سی آئی ڈی ہو، چاہے سی ڈی ہو، سی ڈی کو اپنا حساب کتاب دینے کے لیے کہہ دیے چیف جسٹس، اور سی ڈی جیسی ایجنسی کو دیش سے کینسل کرنے کی بات کر دی، جو کہ ایک بہت اچھی بات ہے۔ اب اس کا سیدھا سیدھا فائدہ اگرچہ اس کو کینسل کر دیے تو سیدھا سیدھا فائدہ کیجریوال جو کہ ناحق جیل میں بند ہے، اعظم خان جو کہ غیر ضروری سزا کاٹ رہے، بکری کے چوری کے کیس میں اندر ہے، انہوں معلوم ہی ہے نا آپ کو۔ تو ایسے کافی بڑے لوگ ہیں جو ان کے کالے قانون کا شکار ہوئے ہوئے۔ اب یہ سارے لوگ صرف باہر نہیں آئیں گے، صرف باعزت بری نہیں ہوں گے، بلکہ ان کو ہرجانہ بھی بھگتنا پڑے گا۔ اس کا انہوں بے عزتی جو کی ان کی، اور جو اتنے سال جیل میں رکھے اعظم خان کو، اور کیجریوال کے ساتھ جو برتاؤ کیا گیا، اور جو دوسرے ہیں ان کے ساتھ، یہ سارے حساب مانگیں گے ان سے، اور ان کو حساب دینا پڑے گا۔ یہ لوگ معاف کرنے والے لوگ نہیں ہیں، نہ نظر انداز کرنے والے ہیں۔ تو اب ان کی تو راتوں کی نیند حرام ہو گئی بھی ہے، انہوں کہاں سے ادا کر سکتے؟ اگرچہ اٹھا کے کیجریوال بول دیا، اگرچہ ایک 10,000 کروڑ کا اس کا نقصان ہوگا، اس کا ہرجانہ بھگو، تو کہاں سے لا کے دیں گے یہ لوگ؟ مثال کے طور پہ وہ بولے گا نہیں بولے گا، یہ دعویٰ کرے گا نہیں کرے گا، وہ تو بات کی بات ہے، لیکن اس کے پاس یہ رائٹس ہے، اس کے پاس یہ رائٹس ہے، یہ برابر کر سکتا۔ اب وہ نہیں کرا الگ بات ہے، لیکن میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، یہ بہت بے آبرو ہو رہے، یہ بہت بے عزت ہو رہے، جو کہ ہر دیش واسی کے لیے باعث فخر کی بات ہے۔ ہم نے بڑی اذیتیں سہی ہے، ہم نے ایسے کالے قوانین کافی دیکھے ہیں، اب دیکھتے ہی دیکھتے سارے چیزوں پہ کفر لگ جائے گا، لاک پڑ جائے گا، پردہ گر جائے گا، چاہے CAA ہو یا ٹرپل طلاق ہو، یہ ساری چیزیں جو انہوں نے کالے قانون جو لاگو کیے تھے، اب سپریم کورٹ کے پاس پاور ہے، ان کے پاس نہیں ہے۔ اب ان کی ملی جلی سرکار ہے، انہوں اگرچہ 15 دن ہو، 1 مہینہ ہو یا 2 مہینے ہو چلائے بھی، تو انہوں یہ چیزیں نہیں روک سکتے۔ اب سپریم کورٹ کا فیصلے اب انہوں بدلی نہیں کر سکتے، اپنی مرضی نہیں چلا سکتے۔ انہوں جس طریقے سے سپریم کورٹ کے سپریمو CJI چندرچوڑ کو الیکشن کمیشن کے ایک ممبرشپ سے باہر کیا تھا، یہ اندھا دھند جو کارروائیاں کی تھی انہوں، اب وہ سب چیزوں کے لیے ان کو معافی مانگنا پڑے گا، اس کے یہ ذمہ دار بھی ہوں گے۔ بہرحال میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، اتنی اچھی خبریں آپ لوگوں کو مل رہی ہے، یہ کوئی معمولی خبریں نہیں ہیں، یہ ہمارے دیش کا سنویدھان ہے جو واپس آ رہا ہے، جو ہمارے دیش واسیوں کے ساتھ جو زیادتی ہوئی تھی، جو عزتیں گئی تھی ہماری، وہ عزتیں واپس آ رہی ہے۔ اس لیے خود بھی دیکھو اور 4 دوست آپ کو بھی بھیجو، اور اللہ کا شکر مانو، نمازیں ادا کرو، تو شکرانہ نماز پڑھو۔ یا اللہ منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔